अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 7 स्टार्ट करने लगी हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। रात के खाने पर उसका इंतज़ार करती रही थी लेकिन वो नहीं आया था। मुलाजमा ना जाने कितनी दफ़ा उससे खाने का कह चुकी थी लेकिन उसका अकेला खाने को दिल नहीं चाह रहा था। सोगी तो नहीं? नहीं। इंतज़ार करोगी? हाँ। सुबह के आखिरी के कुछ लम्हे याद करते हुए उसका दिल डूब सा गया था। क्या उसकी पहली मोहब्बत इतनी सस्ती थी कि वो इस नए रिश्ते की वजह से भूल जाती? उसके दिमाग दिल दोनों ने नफी किया था। इन्हीं सोचों में कब किसी ने उसे मुखातब किया था उसे मालूम भी ना हुआ था। किसको सोच रही हो इतनी मोह होकर? उसके सामने चुटकी बजाता हुआ शिकवे से बोला था क्योंकि उसकी मौजूदगी को वो फरामोश कर चुकी थी। किसी को नहीं। वो दुपट्टा ठीक करती हुई सोफे से उठी थी। वेल, क्या तुमने खाना खाया? अगर खा लिया है तो बालकनी में आ जाओ। वो क्लाइब पर बांधी हुई घड़ी पर टाइम देखता हुआ उसे मुखातब हुआ था जहाँ पर 12 बज रहे थे। उसे अच्छा महसूस हुआ था कि उसका इंतजार करती रहती। कुछ देर बाद वो दोनों बालकनी में मौजूद थे। रात की खामोशी हर तरफ फैली हुई थी। कैसी हो तुम? वो जब कुर्सी पर आकर बैठी तो जामिन ने पहला सवाल किया था। जैसी थी? उल्टा जवाब देना उसकी शायद आदत थी या इस वक्त वो उस तरह कर रही थी। वह हनकोड़ा बढ़ता हुआ चुप सा हो गया था। उसे खुद समझ नहीं आई थी कि किस तरह उससे बात करना शुरू कर दे। क्या इतनी जल्दी ठीक होगा उसे मालूमात फराहम करने के लिए ये सब करना? जामिन सोचने में मगन हो गया था जबकि हयाम लापरवाह सी कुर्सी पर बैठी जमीन को घूरने में मगन थे। मुझे पता है तुम्हारे पाँव बहुत हसीन है। उसे स्टिल बैठे और जमीन को मुस्तकिल घुटने पर चोट करता हुआ बोला था। फनी। वह इतना ही कह सकी थी और फिर चुप हो गई थी। तुम्हारी जिससे शादी हो थी हया, वो कौन था? आई मीन तुम्हारे जाने वाले थे या फिर बाहर से था? बिलाहर वो बोलने के काबिल हुआ था। हयाम ने उसका स्वाद सुनकर उसे खून हवा नजर से देखा था। आंखों में सूरज डोले ज्यादा देर जागने की खबर देर थे। बालों को कान के पीछे रास्ती वो तब कर बोले थे। बराए मेहरबानी मुता ही रहे आप। कहर आलूद नजर जामिन के वजूद पर डालकर वह रुख फेर गई थी जबकि उसकी जात हयाम के लिए कोई मायने न रखती हो। मेरा पेशा ऐसा नहीं कि जिस चीज को तलाश करना और सिर्फ उस तक महदूद रहूं। इर्द गिर्द चारों तरफ हर तरफ से मुकाबले को हाथों में लेना मेरी आदत है। अपने हाथों को पाकोर देता हुआ वो बोला। जब हयाम को कुछ गलत होने का एहसास सा हुआ था वो एकदम घबराए थे। क्या मतलब है आपका? उसके चेहरे की रंगत फीकी पड़ने लगी थी। अरे, मेरा मतलब जानना तुम्हारे बस का काम कहाँ है? मेरा मतलब सुनोगी ना तो यकीनन बेहोश हो जाएगी। मकरू मुस्कुराहट उसकी तरफ उछालता हुआ बोला था। आप मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं। वह परेशान हुई थी। ठंडी हवा से उसके बाल बार बार चेहरे पर आ रहे थे। वो कान के पीछे रास्ती वो कंफ्यूज से बोलते। तुम कंफ्यूज होने के लिए ही बनी हो। मुकाबले का जवाब लाजवाब था कि हयाम चुप सी हो गई। मतलब उसे कुछ पूछना बेकार और मैं बेनी था। तुमने बताया नहीं कौन था वो? अब जामिन जरा सख्त लहजे में सख्त आवाज में बोला था। उसका हाथ थाम चुका था। उसका ठंडा पसीने से शरबूर हाथ को थाम कर उसकी पूछ हिलाता बोला था। हयाम मजीद कंफ्यूज हो गई थी। अपना हाथ उसके हाथ से निकालने की भरपूर कोशिश में वो बोली थी। कजन। उसकी कुर्बत देखकर खुद बहुत उसके मुंह से निकला था। ओ माय गुडनेस। जामिन का एक जानता कहकर पुरसकून फिजा में गुंजा था। हैम ने मस्कीन नजर से उसको देखा था। क्या उसका मजाक उड़ा रहा था? मसूफ कजन थे। नाम क्या था तुम्हारे सो कार्ड कजन का? उसके हाथ को खींच कर अपने मुंह के करीब लेकर जाते वो बोला था। हयाम उसकी हरकत पर आंखें मीच गई थी। आने वाली लम्हात के लिए वो खौफजदा सी हुई थी। बरहान। बरहान है? उस सहम का बोल थी। अच्छा, अब रिलैक्स। उसके चेहरे के तासत बागोर देखता हुआ बोला था। उसका हाथ भी छोड़ दिया था ताकि वो पुरस्कून हो सके। इतना काफी था उसको इगलवाने के लिए। वो जरा सी पुरस्कून ही हुई थी जब जामा ने दूसरा सवाल किया था। तुम लोग फिर बचपन से एक दूसरे को जानते होगे? न जानने कैसा तशवीशनाक उसका लहजा था। हाँ। वह फौरन बोल थी। फिर शादी तक कैसे बात पहुंची? उसके सवाल पर हयाम ने आंखें वाह करके उसको देखा था जो उसको ही देखने में मगन था। एक एक जवाब पर एक एक लम्हे पर जामन की नजर उसके वजूद उसके चेहरे पर अटकी हुई थी। कैसे बात पहुंची शादी तक बीबी? जब उसने कोई जवाब ना दिया तो उसका हौसला बढ़ाता हुआ नरम लहजे से उसे गोया हुआ था। वह मुझसे मोहब्बत करता था। एक थका हुआ शायद जिल्लत भरा हुआ जवाब उसने दिया था। अगर मोहब्बत होती तो वो अभी उससे दूर तो ना होती। और तुम? जामिर के चेहरे पर ब्लैक की संजीदगी थी। हम दोनों। वो नजर नीचे की हुए आंसू को पीने की कोशिश में धीरे से बोले। मालूम है मुझे कि तुम्हें उसे सोकार से कितनी मोहब्बत है। वो जरा सी चुप के बाद वो बोला था। अच्छी तरह से उसे पहले दिन से मालूम था कि किस कदर वो उसकी मोहब्बत में डूबी हुई लड़की है। लेकिन है उसे क्या फिक्र थी? वो अपना काम कर था। काम से मतलब उसका मकसद था। वो सो वो शोर कार्ड नहीं है। दूसरी बार बहन के बारे में ये लफ्ज सुनकर वो दुख बड़े लहजे में बोलती। वो चाह कर भी उसे नफरत नहीं कर पाई थी। सो कार्ड ही तो है जो तुम्हें बीच रास्ते में छोड़ गया। सामन को उसका इस तरह से बोलना अच्छा नहीं लगा था। ये मेरी किस्मत थी। वो चलाई थी। किस्मत का नाम दे दिया। वाह, बहुत ही शातिर हो यार तुम बीवी।
بالکल कोई छोटी सी कम सुन, बेअक्ल मालूम नहीं होती। वो सिगरेट का पैकेट खोलता हुआ खुद को गुस्से से रोकता हुआ आराम से बोला था, अच्छा चलो दोस्ती ही खा लो, मैं कुछ नहीं कह रहा तुम्हारे बढ़ान को। किस कदर फरादिली से वो तुम्हारे बढ़ान के आ गया था ये सिर्फ वो ही जानता था, न जाने अभी उसे क्या क्या करना पड़ता। वो उसकी बात पर रूह फेट गई थी, मुझे नहीं करनी। वो मुंह बनाकर बोली थी, प्लीज। सामने सिगरेट का पैकेट वापस रखा था, उसका अपनी जाने बोला था, ओके। वो मुख्तसर सा बोलकर चुप हो गई थी। तो मैं किस तरह से इससे मोहब्बत हुई थी? सामान के अगले सवाल पर वो चौंकी थी। ये कैसा सवाल है? उसकी समझ से बाहर था कि आखिर क्या पूछना चाहता है वो शख्स। मुझे नहीं पता मोहब्बत के बारे में, तुम बताओगी ना तो मुझे जरा सा मालूम हो जाएगा अगर मुझे किससे मोहब्बत होगी तो। वो अच्छी तरह से बात बनाता हुआ मोहब्बत पाश लहजे में बोला था, अजीब। वो मेरा बहुत ख्याल रखता था, शायद इसलिए वो अपने ही लापरवाह से अंदाज में बोल गई थी, अगर मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा तो क्या तुम्हें मुझसे भी मोहब्बत हो जाएगी? जामन ने अचानक सवाल किया था। हयाम से पटाई थी, क्योंकि अभी जो मोहब्बत के बारे में जानना चाह रहा था अब वो ही ये कह रहा था। मैंने ऐसा तो नहीं कहा, वो बरहा एतमाद से बोल थी। फिर तुम्हारा मतलब तो यही है ना बीवी? वो कुर्सी की पूछ पर सर डालकर आराम से बोला था, नहीं ऐसा हरगिज नहीं है। मतलब उसकी डिक्शनरी में लफ्ज मोहब्बत के मानी अलग हैं, जबकि मेरी राय और मानी बिल्कुल अलग हैं जो आप नहीं समझ सकते। वो जरा देर में बदगुमान होती कुर्सी से उठते हुए बोलती और सामन की बात उसको गुस्सा दिलाया था। यस, मेरी मोहब्बत में तुम कपड़े मेरी मर्जी के पहनोगी, खाना मेरी मर्जी का खाओगी, प्यार भी मेरी मर्जी से होगा, उठोगी भी मेरी मर्जी से, सोओगी भी मेरी मर्जी से, जागोगी मेरी मर्जी से, यहाँ तक कि जब बोलोगी तो वो भी मेरी मर्जी से। मेरी डिक्शनरी में मोहब्बत ये है। उसकी कलाई पकड़ता दोबारा कुर्सी पर बैठाता उसकी आंखों में देखता हुआ रोबदार लहजे में बोला था, वजूद मेरा होगा, राज आप करेंगे। हयाम तब कहती, कितना जहीन कितना मीन शख्स था ये, अब उसकी मर्जी पे चलेगी क्या? काफी समझदार हो। ये तंजिया मुस्कुराहट जामन के चेहरे पर आई थी। मुझे नहीं करनी आपसे मजीद बात। वो दोबारा कुर्सी से उठती हुई नाराजगी बड़े लहजे में बोलते, जैसे उसे जामन की ये बात बहुत ही बुरी लगी हो। बार बार भागती क्यों हो? क्यों मुझसे भागना चाहती हो? मुझे क्यों अकेला छोड़ती हो बार बार? उसकी कलाई एक बार फिर पकड़कर जोर से झटका देकर दोबारा बिठा चुका था। अब उसने उसकी कलाई बिल्कुल ना छोड़ दी, क्योंकि मुझे भी आप सब बार बार अधूरे रास्ते में छोड़ जाती हैं, जो बार बार एक साथ। ये सब मुझे रास नहीं आ रहा। और वो दर्द भरे अंदाज में कहती जामर को चौंका गई थी। एक करब हयाम के चेहरे पर था, उसकी दास्तान। और क्या? जामर पूरी तवज्जो से सुन रहा था। और मुझे अच्छी तरह यकीन है कि आप भी मुझे एक दिन छोड़ देंगे। वो अपनी कलाई उसके हाथ की गिफ्ट से छुड़वाती हुई बोली थी। तुम कैसे ये कह सकती हो? उसके अकल पर जामन का मातम करने का दिल चाहता, क्योंकि सब भी छोड़ जाते हैं। आम से अंदाज से हयाम ने कहा था, यह तो बहुत ही आम सा जुमला हुआ, कुछ ऐसी बातें कहो जिस पर मैं इत्तफाक कर सकूं। वे गहरा सांस लेता पुरसकून था बोला था, अब मैं क्या कहूँ? मुझे कुछ नहीं कहना। वह झंझला गई थी। जो कहना चाहती है वो कहो। वो जैसे उसे बोलने का मौका दे रहा था। मेरे ख्याल में ऐसे बनाए गए रिश्ते ज्यादा पायदार नहीं होते। बिल्लाहट वो बोली थी। थैंक गॉड, आपको मालूम तो हुआ कि हमारे बीच में कोई रिश्ता बना हुआ है। सामिर इस्तिज़ाइया हंसा था। आप में एक अलग नमा का तर्ज था। अच्छा तो तुम सो जाओ जाके, रात हो गई है। जब वो मजीद कुछ कहना नहीं चाह रही थी तब जामा ने उसे खुले दिल से इजाजत दी थी। उसके कहने की देर थी कि वो एकदम उड़कर भाग गए थे, जबकि जामन भाई कुर्सी की पूछ पर सर डालकर पाउंड टेबल पर रखकर मोबाइल के इस्तेमाल में मसरूफ हो गया था। क्या जरूरत थी भाभी आपको सब बुरहान को बताने की? आपको पता है ना वो कितना टेंस है आप आजकल। आरजू बेगम उन्हें चाय का मग थमाती हुई नाराजगी बड़े लहजे में बोल थी। शाम की चाय पर अनिला बेगम और मारिया दोनों यहाँ पर आए हुए थे। एक दिन तो पता चलना था ना, फिर अभी क्यों नहीं? जितनी जल्दी सच्चाई का इल्म हो जाए इतना ही फायदा मंद होता है। अनिला बेगम मग थमाती हुई बोली थी। लेकिन बुरहान, रात को रात को उसने पूरे घर का सुकून बर्बाद कर दिया था। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। वैसे ही वो लड़की मेरे बेटे को जहन्नम में झोंक कर निकल चुकी है। वो चेहरे पर साथ लाए हुए गुस्से से बोलती, आरजू दफा करो उसे। अब अक्लमंदा मशवरा यही है कि वो चाय का सिर्फ लेते हुए जरा ठहरी थी। जी भाभी कहें आप, बरहान की जल्द अज जल्द शादी करा दो। कोई साथ होगा तो उसका दुख दर्द सब बांट लेगा। हयाम फिर क्या चीज है? वो अपने मतलब का मशवरा उन्हें दे सकी थी। अब ठीक कह रही है भाभी, लेकिन वो कहाँ मानेगा? मैंने उसे कितना समझाया था कि हयाम को छोड़ दे, मारिया पर गौर करे, लेकिन इस लड़की ने मेरे बेटे को जीने लायक नहीं छोड़ा। मुझसे ठीक से बात तक नहीं करता। वो तकलीफ दे अंदाज में बोली थी। तुम देख लो आरजू, मारिया के काफी रिश्ते आए हुए हैं। अगर तुम्हें बढ़ाने के लिए वो बेहतरीन चॉइस लगती है तो तुम मेरी नंद हो। पहले मेरी बेटी पर हक तुम्हारा है, वरना अब उसकी पढ़ाई भी मुकम्मल हो चुकी है। जल्द अज जल्द मैं उसकी शादी करना चाहती हूँ।
بابی میں بات کروں گی برہان سے، میں تو شروع سے ہی یہ چاہتی ہوں، لیکن برہان حیام کی طرف مائل تھا۔ وہ مسکرا کر بولے، یہ دیکھیں پھپھو کتنا اچھا بیک ہوا ہے یہ۔ ماریا ایک دم لانچ میں داخل ہوتی خوشی سے بولتی، وہ جب سے یہاں پر آئی تھی کچن میں گھس گئی تھی، خاص برہان کے لیے خود کیک بیک کرنے کے لیے لگ گئی تھی۔ بہت اچھا ہے، ویری گڈ۔ آرزو بیگم اس کی حوصلہ افزائی کرنا نہ بولی تھی، تبھی برہان اندرونی گیٹ سے گھر میں داخل ہوتا ہوا نظر آیا تھا۔ السلام علیکم ماما۔ وہ رک کے انداز میں سلام جاتا ہوا مامی پہ ایک نظر ڈال کر وہ مسکرا بھی نہ سکا۔ آگے تم بیٹھو، میں چائے منگواتی ہوں۔ آرزو بیگم صوفے سے اٹھتی بھی بولی تھی، نہیں مام میں آرام کروں گا۔ وہ آفس سے آیا تھا، شدید تھکن کا شکار تھا، کسی طرح سے اپنے سب سے جان چھڑوانا چاہتا تھا۔ برہان یہ کیک تو ٹرائی کرو، تمہارا فیوریٹ ہے۔ وہ منت پر انداز میں اس کے سامنے آ کر بولتی، ماریا فار گاڈ سے کس طرح کی لڑکی ہو تم؟ تمہیں سنائی نہیں دیا کہ میں آرام کرنا چاہتا ہوں؟ تمہارا کیک کیا میری تھکاوٹ اتار دے گا؟ سر پر رہا کرو، بیچ راستے نہ آیا کرو۔ وہ صحت تیوروں سے گھرتا ہوا کچھ لمحوں میں اس کی عقل ٹھکانے لگا چکا تھا اور لمبے لمبے ڈگ بڑھتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ ماریا صوفے پر ڈیر کر رونے لگی تھی۔ ممی یہ وہ بے تحاشا رونے لگی تھی، اتنی ذلت اس نے کبھی نہ سہی تھی۔ ماریا بیٹا وہ تھوڑا سا پریشان تھا، ایسا نہیں ہے کچھ بھی۔ آرزو بیگم اسے سمجھانے لگی تھی اور برہان کی اس رویے نے ماریا کے ساتھ ساتھ انہیں بھی تکلیف دی تھی۔ دوپہر تک وہ سارے کام نپٹا کر پیکنگ کر چکا تھا۔ آج کی فلائٹ سے وہ بھی کراچی پہنچنا چاہتا تھا، لیکن اسے پہلے ایک جگہ کی وزٹ کرنا نہ بھولا تھا۔ آج پھر اسی یونیورسٹی میں موجود تھا، جبکہ ڈپارٹمنٹ بھی وہی تھا۔ انجانے پانی اس کا انتظار کر رہا تھا۔ کتنی لڑکیاں اس کو اس طرح سے خاموش دے کر اس کے پاس سے گزرتی ہوئی اس کی پرسنالٹی سے مرغوب ہو کر اس پر لائنس مار چکی تھی، لیکن وہ صبر کرتا ہوا اس کے انتظار میں تھا۔ جب اسے کلاس سے اجرت میں نکلتے ہوئے دکھائی دیے تھے، بلو جینس پر بلیک شرٹ اور بلو لیدر کا بیگ کاندھے پر ڈالے ہوئے، گلاسز بالوں میں لگائے وہ باہر آئے تھے۔ اس کا اپنا ہی سٹائل تھا، آئی گلاسز آنکھوں کے بجائے بالوں میں لگاتی تھے۔ دارام اس کو دیکھ چکا تھا، اس کی طرف ہی منہ کر کے بیٹھ گیا تھا کہ شاید وہ اس کو دیکھ سکے، اور یہی ہوا تھا۔ سامیہ کی نظر ایک بار پھر اس پر پڑی تھی اور وہ بنا کوئی بھی لمحہ سایہ کہ اس کے سر پر پہنچی تھی۔ تم پھر آ گئے یہاں؟ وہ اسے باغور دیکھتی ہوئی بولتی۔ میرون پینٹ پر وائٹ شرٹ کے اوپر میرون ہی لیدر کی جیکٹ پہنے اس کے سامنے تھا۔ او سوری، کون؟ وہ انجان بنا تھا۔ تم جیسے بندوں کی یادداشت اتنی کمزور ہو گئی ہے، معلوم نہیں تھا ہمارے ملک میں اس طرح کے ایجنٹس ہوں گے تو ملک کو بچائے گا کون؟ وہ سینے پر دونوں ہاتھ باندھے ہوئے تن کر بولتی۔ او تمہیں میرا پروفیشن بھی معلوم ہو گیا، اسٹرینج۔ دارام تعریف کیے بنا نہ رہ سکا تھا۔ او اور دیکھو تمہیں میرا نام تک نہیں معلوم۔ ارتضیہ ہنسی تھی، اس کے گلابی گداز ہونٹوں پر ہنسی کافی بلی لگی تھی۔ نام میں کیا رکھا ہے، چلو میں چلتا ہوں۔ وہ اپنا موڈ کو بہتر رکھتا ہوا یہ بولا تھا کہ اس کو روکے گی اور وہ رک جائے گا۔ ابھی کہاں سے چلتی ہو؟ تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، تمہارے دوست نے میری کال تک اٹینڈ نہیں کی۔ کیا میں تمہیں اتنی آسانی سے جانے دوں گی یہاں سے؟ یہ سوچ بھی کیسے لیا آخر؟ وہ غصے سے بلبلاتی ہوئی بولتی، اور دارام اس کی حالت کو دیکھ کر محسوس ہوا تھا وہ آپ کا اور ان کا ہیڈک ہے، میرا نہیں۔ دارام نے صاف ہری جھنڈی دکھائی تھی۔ یہ اچھا نہیں گا رہے آپا۔ وہ فوراً آپا اتر آئی تھی۔ تو اس سے اچھا کیا کروں میں آپ کے لیے؟ دارام کو اس کو تنگ کرنے میں مزہ آیا تھا۔ میرا نمبر لے لیں اور جلدی سے اپنے دوست کے گھر جائیں اور اپنے نمبر سے حیام سے میری بات کروائیں، بلکہ مجھے بھی اپنا نمبر دے۔ وہ جلدی سے بولتی، حیام کے لیے کچھ بھی یہ سین تھا، انجان لوگوں کو میں اپنا نمبر بالکل بھی نہیں دیتا، سوری۔ وہ انکار کر گیا تھا۔ ہماری 3 ملاقات ہو گئی ہیں، اب ہم کہاں انجان رہے؟ میرا نام سامیہ ہے، میں بزنس پڑھ رہی ہوں، یہیں پاس سوسائٹی میں رہتی ہوں، حیام کی بیسٹ فرینڈ ہوں، اب تو نہیں رہے نا انجان؟ اس کے منہ میں جو آیا تھا بول گئی تھی، جبکہ دارام اپنی ہنسی ضبط نہ کر سکا تھا اور ہنس دیا تھا۔ میرا نمبر آؤٹ تو نہیں کرو گی؟ ایک معصومانہ سوال دارام کی طرف سے آیا تھا۔ پکا وعدہ نہیں۔ وہ توبہ کرتے ہوئے سر نفی میں ہلا کر آ گئی تھی۔ جلد ہی بات کرا دوں گا، شاید کل ہی، کیونکہ میں آج ہی کراچی جا رہا ہوں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو نمبر ایکسچینج کرانے لگے تھے، جبکہ دارام اپنی اس دن کی بےعزتی کا بدلہ آرام سے لے چکا تھا۔ وہ خود ہی آج سب اپنے بارے میں بتا چکے تھے۔ تمہیں معلوم ہے تم پر ریڈ کلر کتنا کھلتا ہے؟ ایسا لگتا ہے بالکل ریڈ روز ہو تم، کھلا ہوا خوبصورت۔ حیام قد آور آئینے کے سامنے کھڑی اپنی نازک سراپے پر نظر ڈال کر آئی گئی تھی۔ لال کلر کی سادی سی قمیض اور لالی چوڑی دار پجامے میں وہ غضب رہا تھی، جبکہ دوپٹہ جو کہ شانے پر پڑا ہوا تھا وہ بھی لال ہی رنگ کا تھا۔ ہمیشہ کی طرح برہان کے کہے گئے کچھ جملے اس کے سماعتوں سے گزرے تھے۔ ان جملوں کی یاد پر ایک دم اسے لال رنگ اپنے جسم پر برا سا لگا تھا، آنسو کی لڑی گالوں پر پھسلنے لگے تھے۔ تم کتنی کریکٹر لیس لڑکی ہو حیام، تو نے مجھے چیٹ کیا، تمہیں کتنا چاہا میں نے، تمہیں معلوم بھی ہے۔ لگائے گئے اپنے اوپر گھٹیا الزامات اس کے کانوں میں گونجے تھے۔ شادی کا جوڑا لال ہی ہوگا تمہارا، تاکہ جب میں تمہیں اپنے کمرے میں دیکھوں تو محبت رہ جاؤں۔ ایک اور یاد نے اسے آگ گھیرا تھا۔
مر کیوں نہیں گئی یہ لڑکی؟ اپنی ماں کے ساتھ نہ جانے کیسے کیسے لڑکوں کے ساتھ منہ کالا کیا ہے۔ برہان چلو یہاں سے۔ نہیں نہیں، میں نے کسی کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ وہ کانڈو پا دونوں ہاتھ رکھتی زور سے چلائے تھے۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میرے پیار میں کیا کمی رہ گئی تھی حیام جو تم ڈیر سے چاہتی رہی؟ کیا میں کافی نہیں تمہارے ساتھ؟ مر جو حیام، تم ہمارے گھر کو بدنام کر کے رکھ دیا۔ باری باری سب کی آوازیں اس کے ارد گرد سنائی دے رہی تھی۔ روتی ہوئی خود سے چلاتی ہوئی وہ کمرے میں نظر دوڑانے لگی تھی۔ لال دوپٹہ اس نے اپنے بدن میں سے اتار کر پھینکا تھا۔ اسے اس رنگ سے گن آئی تھی۔ ٹیبل پر رکھی ہوئی فروٹ باکس میں سے چھری پر اس کی نظر گئی تھی۔ لپک کر اس کی طرف آئے تھے۔ چھری کو پکڑ لینے کے بعد اس نے اپنی معمولی کلائی پر نظر ڈالی اور نبض پر رکھ دی، لیکن اس سے وہ تیز دار چھری چل بھی نہ سکی تھی۔ کیسے برداشت کرتی وہ یہ درد؟ غصے اور وحشت کے عالم میں اس نے چھری دور پھینکے تھے۔ ابھی ایسا لگا کہ اسے کچھ سوار ہو گیا ہے۔ قبر کھنگانے کے بعد اس نے پھر بھی کچھ اپنے سکون کے لیے نہ ملا تھا، لیکن پھر آڑی خانے کی دراز میں اس کی نظر گئی تھی جہاں پر پسٹل رکھی ہوئی تھے۔ پسٹل کو اس نے اٹھانا چاہتا، لیکن اس کے کپکپاتے ہوئے ہاتھ رکے تھے۔ چیختی ہوئی وہ رونے لگی تھی۔ اس سے یہ بھی نہیں ہو رہا تھا، کچھ بھی تو اسے نہیں ہو رہا تھا۔ تھک کر کے وہ بیڈ کی طرف گئی تھی اور کونے پر بیٹھ گئی تھی۔ ضامن، وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی تھی۔ فون اس کے پاس نہ تھا، اگر ہوتا تو شاید اس کو کال کر لیتی۔ سائڈ ٹیبل کی دراز کھولنے کے بعد اس نے دوائیوں کا باکس ملا تھا۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اس نے وہ باکس تھاما تھا اور دوائیاں تلاش کرنے لگی تھی۔ اس کا دماغ پھٹنے کو تھا۔ ذرا دیر میں ہی اس کی حالت بری ہو گئی تھی۔ اس کا جسم کپکپا رہا تھا۔ اپنی مطلوبہ دوائی نکالنے کے بعد اس نے گہری سانس لی تھی۔ میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ زام۔ باکس واپس رکھ کر اس نے سرائیہ سے ایک چٹ لکھی تھی اور سائڈ ٹیبل پر رکھ دی تھی۔ اس کے اوپر اسپون رکھ دیا تھا۔ ٹیبلٹ کی بڑھنی کھول کر پتہ نہیں کتنی گولیاں وہ پانی کے ساتھ نکل چکی تھی اور بیڈ کے کروڑ سے ٹیک لگا کر اپنی قسمت پر رونے لگی تھی۔ اپنی عام روٹین کے مطابق وہ گھر میں داخل ہوا تھا اور بیڈ روم کو لاک کرنے کے بعد پہلی نظر اس کی ہمیشہ اب بیڈ پر جاتی تھی جہاں پر وہ مزے سے سونے کا فعل انجام دے رہی ہوتی تھی۔ کتنا اچھا ہوتا کہ آج بھی میں آتا اور تم میرا انتظار کر رہی ہوتی۔ دروازے سے ٹیک لگائے وہ موہے نید حیام پر نظر ڈالتا اور سوچ رہا تھا۔ سوچ کو جھٹک کر وہ آگے بڑھا تھا۔ برون لیدر کی جیکٹ جو کہ ہمیشہ پہن کر رکھتا تھا اسے اتار کر ہینگ کر کے الماری میں رکھی تھی۔ بلیک ٹی شرٹ کو اتار کر صوفے پر ڈالا تھا۔ وہ گھڑی موبائل لے کر اپنی جانب کی بیڈ کے سائڈ پر ٹیبل پر رکھا تھا۔ ماننا پڑے گا بہت سوتی ہو تم، صبح دن اور رات بھی۔ انجانے میں وہ بار بار اسے سوچ رہا تھا۔ باتھ روم سے 20 منٹ بعد وہ باہر آیا تھا۔ ٹراؤزر اور وائٹ ٹی شرٹ میں وہ اس وقت بھی فل فریش لگ رہا تھا۔ ذرا سی بھی دن بھر کی تھکن اس کے چہرے پر نہ تھی۔ بیڈ پر لیٹتے تو یاد آیا تھا کہ وہ کل رات کتنا لیٹ سوئے تھے اور اب تو صرف 12 ہی بجے تھے۔ حیام کی طرف پشت کی وہ سوئی ہوئی تھی۔ وہ سیدھا لیٹا وہ چھت کو گھور رہا تھا۔ جب چھت کو گھورتے ہوئے وہ تھک گیا تو اسے حیام کی طرف کروٹ لینا چاہی تھی، لیکن جیسے اس نے کروٹ لینے کے لیے روح بدلا تبھی اسے اپنی کمر کے نیچے کچھ چبھتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ وہ فوراً سیدھا اٹھ کر بیٹھا۔ اٹھنے پر اس نے اپنے نیچے کچھ ڈھونڈا تھا تو اسے سلیپنگ پلز کی شیشی ملی تھی۔ یہ یہاں کیسے آئی؟ وہ کھلی شیشی کو دیکھ کر حیرت سے پاگل ہو گیا تھا، لیکن پھر ذرا سا اس نے قریب پیڈ پر دیکھا تھا تو ارد گرد کچھ گولیاں بکھری پڑی تھی۔ کچھ حیام کے وجود کے نیچے تھی۔ حیا، اس کی زبان اٹکی تھی۔ حیام، جھٹکے سے اس کا کاندھا پکڑ کر روح اپنی طرف مڑا تھا۔ اس نے نظر حیام کے چہرے پر ڈالی تھی جو کہ بالکل زرد پڑا ہوا تھا۔ حیام، اس کا چہرہ تھپتھپایا تھا، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئی تھی۔ بالکل بے سود سوئی پڑی رہی تھی۔ جلدی سے اس کی کلائی تھامی تھی اور نبض سیاہ کی تھی جو کہ بالکل ہی مدم تھی۔ ابے، یہ کیا کیا؟ وہ جلدی سے الٹے پیروں بیڈ سے اترا تھا اور تیزی سے قیمتی چیزیں اٹھائی تھی۔ چیزیں رکھنے کے بعد اس نے حیام کو گود میں لیا تھا اور بھاگنے کی شکل میں حیام کو لے کر گیا تھا۔ آدھے گھنٹے کا راستہ اس نے 17 منٹ پر بک کیا تھا۔ سرائے سے اسے لے کر ہاسپٹل کے اندر آیا تھا۔ ایمرجنسی کے صورت میں اسے پرائیویٹ روم لے کر گیا تھا۔ اپنے کارڈ کی بنا پر اس نے یہ کام لمحوں میں کروایا تھا اور روم کی ونڈو سے وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ بے جان سی وہ بیڈ پر پڑی ہوئی تھی جبکہ چہرے پر آکسیجن ماسک تھا۔ سانس نہ آنے کی صورت میں یہ سب کیا گیا تھا۔ ذرا سی دیر میں ہی وہ فکر مندی سے آدھا ہو گیا تھا۔ 1 منٹ بھی وہ بیٹھا نہ تھا۔ کتنی دیر سے وہ یہیں پر سٹل کھڑا اس کے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاس داراں بھی نہ تھا جو کہ ہر وقت ہر پوزیشن میں اس کو تسلی دیتا تھا، لیکن ابھی وہ اسے بہت ہی مس کر رہا تھا۔ تبھی ڈاکٹر روم سے باہر آیا تھا۔ شی از فائن، وہ اس کے قریب آ کر بولے تھے۔ ٹھیک، بٹ کوئی بھی سائڈ افیکٹ ڈاکٹر؟ وہ بر وقت بولا تھا۔ یا سائڈ افیکٹ لائک ڈائریا، کنسٹیپیشن، ہارٹ برن، انیمیا ایکسٹرا، یہ سب ہوتا اگر شی زیادہ مقدار لیتی ہے، بٹ 1-2 سے زیادہ ویکنیس نہیں ہوئی، بٹ یو شوڈ ٹو ٹیک کیئر آف ہر پراپرلی۔
बेस्ट ऑफ लक। उसके कंधे पर हाथ रखकर उसके आगे बढ़ गए थे और वो रूम में गया था और अब तक सो थी। उन्हें यहाँ पर आए हुए आधा घंटा हो गया था, जबकि डॉक्टर ने सुबह तक होश में आने को कहा था। मतलब वो सुबह तक सोती रहेगी। डॉक्टर की इजाजत थी, उसे इसी हालत में लेकर घर आ गया था। अपने बेडरूम के बेड पर डालने के बाद वो दोबारा नहाने के लिए चला गया था। हॉस्पिटल से आकर वो हमेशा शावर लेता था। जरा सी देर में वो बाहर आया था, बेड पर उसके पास ही बैठ गया था। दिल तो क्या था कि उसे भी चेंज करा दे, लेकिन उसकी हिम्मत ना हुई थी उसकी मर्जी के बगैर जानने कुछ करने। यार, तुम क्यों मुझे मुश्किल में डालती हो? उसके बाद संवारते हुए तकिए पर करता हुआ लाचारगी से बोला था। अच्छा लगता है तुम्हें घर छोड़कर भागना, उल्टे सीधे काम करना? अच्छा लगता है तुम्हें मुझे परेशान करना? उसका हाथ थामता हुआ मध्यम आवाज में बोलता। उसका हलक सा हुश होने लगा था। कितनी देर से वह परेशान तकलीफ में था। उसे कुछ खाया पिया तक न था। पानी की तलाश में नजर हयाम के सर की टेबल पर गई थी ताकि पानी से भरा हुआ जग और गिलास ले सके। पानी तो वो अलबत्ता ना ले सका, लेकिन सफेद कागज उसे जरूर मिला था। कागज उठाकर उसे पढ़ना चाहता और लफ्ज पढ़कर वो कंग सा रह गया था। क्या ये तुमने लिखे हैं? हैरत के क्षितिज झटकों ने सामने को आड़ गिरा था। वो कागज पर लिखे लफ्जों को अपने लबों से लगातार पुरस्कून हुआ था और उसके पास ही लेट गया था। अब वो दोनों बेहद करीब थे। सामन हयाम के बदन से उठती हुई खुशबू को अपने चेहरे पर महसूस करता। उसका हाथ अपने सीने पर रखकर वह आरामदेह हुआ था और सोने की कोशिश करने लगा था।